अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे लिए यही करम काफ़ी हुआ अल्लाह का कि उसने मुझे नबी पाक का उम्मती बनाया। मेरे चैनल आताशी पर खुश आमदीद। आज की मेरी काविश एक नई काविश है। आज मैं आपके लिए एक थोड़ी सी मेहनत करके मज़ाहिब के मामले में आपसे जिक्र करना चाहता हूँ, अस्कार करना चाहता हूँ, आपको बताना चाहता हूँ कि आखिर ये मज़ाहिब या जिन पे हम यकीन रखते हैं, बिना किसी तासुब के बल्कि तमाम तासुबात को एक तरफ रख कर और झूठ क्या है और सच क्या है से हट कर मज़हब की इब्तिदा और दीगर मज़ाहिब के वजूद एक आदम और हव्वा के दुनिया में आने से और इंसानियत की इब्तिदा से नुक्ते आगाज़ नज़र आता है। फिर हाबील और काबील में अच्छाई और बुराई का अंसर मौजूद है। उनमें से एक ने अपने मकासद की खातिर दूसरे पर जुल्म किया और आदम से यानी ख़ानदान आदम से अलहदगी इख्तियार कर ली। फिर दूसरी तर्ज सोच और अंदाज ये है कि इंसान के अंदर की क्यूरियोसिटी, उसके तजस्सुस, उसकी सोच ने जब किसी चीज़ के बारे में सोचा और गौर किया तो बहुत आगे तक चला गया। और इंसान ने अगर चाँद को देखा और कहीं सूरज को, तो उस गौर ने उसे खुदा बनाने पर मजबूर कर दिया। फिर इसी तरह कभी पानी को, कभी किसी चीज़ से डर गया तो उस डर ने, उस खौफ ने उस बुराई को, उसको बुराई समझने शुरू हो गया, जिसकी वजह से और दीगर अवामिल की सोच के दायरे ने मजहब और हजारों मज़ाहिब बना दिए। जहाँ इंसान ने ज़मीन की गहराइयों से लेकर आसमान की ऊंचाइयों तक और सितारों और सैयारों की खोज में लगा हुआ है। नए और पुराने हजारों में ऐसी मशीनें तख्लीक कर चुका है जिससे उसने किसी हद तक हवाओं में तैरने, समुद्रों में गोते लगाने से लेकर पहाड़ों को चीड़ फाड़ कर रख दिया है। लेकिन पेंसिलिन की इजाद करने वाले एक बहुत ही साइंसदान एक बात कहते हैं। वो कहते हैं कि पेंसिलिन वाकई ही मैंने इजाद की, लेकिन इस कोशिश के पीछे सिर्फ और सिर्फ कोशिशकार फरमा थी। हमें इल्म नहीं था कि हम पेंसिलिन इजाद कर पाएंगे, लेकिन एक हादसे ने पेंसिलिन की इजाद को मुमकिन बनाया। सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ये बात करते हुए ये कहते हैं कि हम तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ से वहाँ और इधर से उधर सिर्फ और सिर्फ कभी ये कोशिश कभी वो कोशिश करते रहते हैं और इसी तरह से इजादात वजूद में आ जाती हैं। यानी कि ये तमाम इल्म, रोशनी शायद एक्ट ऑफ गॉड है, जिसकी वजह से आज भी कहीं हिंदुइज़्म, कहीं शिंटू, कहीं कन्फ्यूशसिज्म और कहीं इस्लाम, यहूदियत और बहुत से मज़ाहिब कायम हैं, जिनके बारे का मुख्तसर जायज़ा बिला तफरीक, विदाउट एनी प्रेजुडिस आपके लिए आप तक पहुंचाने जा रहा हूं, ताकि आप भी मेरी तरह कुछ मुख्तसर सी इनके बारे में जान सकें। तो शुरू करते हैं हिंदू मजहब से। कोई 3000 वर्ष हुए जिस वक्त आर्या पंजाब में पहुंचे तो उन्हें वेद जुबानी याद। इन वेदों में इंद्रा, वेरवना, सोमा, अग्नि, 4 देवताओं और एक देवी आशा का जिक्र है। मगर हिंदुस्तान में आने वाले आर्यों के पास कोई बुत नहीं था। हिंदुस्तान में पहले से एक कौम आबाद थी, काली काली और नाटे कद की। आर्यों ने इस काली दरावड़ कौम को तो मार मार कर दक्कन की तरफ भगा दिया, मगर इनके देवता शिव को पूजने लगे। आर्यों ने दरावड़ों के मजहब में से बहुत कुछ लिया, मगर अब ये छांट कर अलग अलग करना मुश्किल है कि हिंदू मजहब में कितना आर्यों का मजहब है और कितना दरावड़ों का। हिंदुस्तान में आकर आर्यों को सबसे पहले ये फिक्र हुई कि अपनी गोरी नस्ल की हिफाजत कैसे करें। इसलिए उन्होंने 4 जातें कायम कर, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इसको पक्की मजहबी बात बना दिया। ब्राह्मण का काम लिखना पढ़ना, पूजा पाठ और मजहबी रस्में अदा करना। क्षत्रिय का काम लड़ना, पढ़ना और इंतजाम करना। जबकि वैश्य खेती बाड़ी और व्यापार। जबकि शूद्र का काम सबकी खिदमत करना है। सबके पास काम बहुत, ब्राह्मण के पास कुछ नहीं। ब्राह्मण ज्ञान ध्यान में लग गया। इसने अपने तौर पर एक आवागमन का चक्कर निकाला। 4 वेद जो अब तक बस याद में थे जमा किए। इनके नाम ये हैं ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और फिर आर्णिका लिखी, उपनिषद लिखी, कई स्मृतियां लिखी और रामायण, महाभारत, भगवद गीता, पुराण और तंत्र वगैरह। हिंदू मजहब के नाम हिंदुओं के यहाँ हिंदू धर्म है और मजहबी किताबों में इसका नाम धर्म शास्त्र है। हिंदू धर्म किसने बनाया
کس نے بتایا یا کس نے اور کتنوں نے، یہ کوئی نہیں جانتا۔ کیا کیا باتیں ایسی ہیں جن کے ماننے یا نہ ماننے سے کوئی ہندو ہو جاتا ہے یا نہیں رہتا، یہ بھی کوئی نہیں بتا سکتا۔ جب بدھ مذہب نے ہندو دھرم کو راجاؤں کے دربار سے نکال دیا اور ہندوؤں کی زندگی میں خشکی آ گئی تو برہمنوں کو اپنی کھوئی ہوئی عزت حاصل کرنے کی فکر ہوئی۔ ان میں ایک شنکر آچاریہ پیدا ہوا۔ اس نے ہندو دھرم کو پھر سے ٹھیک کیا، ویدوں اور اپنشد سے ایسی باتیں نکال کر لایا جو ہندوؤں کے جی کی سی تھیں، اور وہ خود تو شوکا کا ماننے والا تھا، مگر اس نے ہندو شاستر میں سے ایک ایسی ذات بھی نکال لی جو اکیلی ہے اور اس کو ساری طاقتیں حاصل ہیں۔ پھر ایشور کو اس کا ماتحت خدا بنایا، مگر اس نے دوسری دیوی دیوتاؤں کا انکار بھی نہیں کیا، بلکہ یہ ثابت کیا کہ سب ایک سے جدا نہیں ہیں، یعنی کہ یہ خود سب ایک ہی ہیں اور کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اسی سے ہیں اور اسی میں ہیں اور ان میں کوئی تبدیلی یا فرق نہیں۔ اس کے بعد رام نج اور تلسی داس پیدا ہوئے۔ رام نج 12ویں صدی عیسوی میں پیدا ہوا۔ شنکر آچاریہ شیو کو مانتا تھا، یعنی کہ شیو کو، رام نج وشنو کو، مگر رام نج نے وشنو کو اکیلے خدا کا نائب نہیں بلکہ اصل خدا مانا اور اس کے ساتھ بہت سی باتیں بتائیں، ذات پات کو قائم رکھا اور دیوتاؤں دیویوں کی بھکتی کو پسند کیا۔ 16ویں صدی میں تلسی داس نے بھکتی پر بہت زور دیا۔ وید، شاستر، اپنشد سب کو چھوڑ کر اس نے دیوتاؤں کی بڑی جنگوں اور قصوں اور کہانیوں کو لے لیا جو تمام لوگوں میں بہت مشہور ہوئی تھی۔ رامائن اس کی خاص کتاب تھی اور رام چندر جی دیوتا، ان کو اس نے خدا کا مرتبہ دے دیا۔ اس کا سارا مذہب رام کی پوجا اور رام اور سیتا کی محبت ہے۔ ہندو مذہب میں یہ خاص بات ہے کہ ویدوں کے زمانے سے اب تک اس میں کسی نے جو کچھ بڑھایا پھر اس کو چھوڑا نہیں گیا۔ انکار کسی برائی چیز کا، یعنی کہ انکار کسی پرائی چیز کا نہیں کیا، یا نہیں آنے والی چیز کو بھی انکار نہیں کیا، اس کو بھی اسی طرح قبول کر لیا جیسے کہ پرانے زمانے میں۔ نئے میں پرانے کا میل کسی نہ کسی صورت میں ضرور رکھا۔ ویدوں کے 5 پرانے دیوتا بھی موجود ہیں، ان 5 کو ملا کر جو ایک کیا ہے وہ بھی ہے، شیو بھی ہیں، وشنو بھی ہیں، ان کے سب اوتار بھی ہیں، ان کی بیویاں بھی ہیں، رام بھی ہیں، کرشن بھی ہیں۔ سب کے بعد یہ آریہ سماج بھی ہے جس نے مادے، روح اور شکتی یعنی طاقت کو جمع کر کے ہندوؤں کی طرف سے توحید کا دعویٰ کیا اور بتوں کی پوجا کا انکار۔ یہ توحید کے شوق ہندوؤں کو مسلمانوں کی دیکھا دیکھی ہوا، مگر اس سے انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ البتہ دوسری چیزیں جو انہوں نے لی ہیں اور لیتے رہے ہیں ان سے فائدہ پہنچ رہا ہے، مثلاً بیوہ کی شادی، باپ اور ماں کی جائیداد میں بیٹی اور بیوی کا حصہ۔ اصل یہ ہے کہ ہندو مذہب نے وید میں سمرتیوں میں ہے، نہ پرانے کھاتوں میں ہے، وہ سارے کا سارا ہندو قوم کے رسم و رواج میں ہے اور برہمن کی بدھی میں ہے۔ ہندو مذہب کے پرانے ہونے میں کوئی شک نہیں، وہ بدھ مذہب سے بھی بہت پہلے کا مذہب ہے، اور ویسے بھی آپ جانتے ہی ہیں کہ اب تو شاید وہ مذہب اسلام کی وجہ سے اسلام کے آنے سے پھر کچھ اور معاملات کے بعد بدل گیا۔ ان کی ستی کی رسم، جس میں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جلا دیا جاتا تھا ہندو استری کو، اس بیوی کو جس کا خامن فوت ہو جائے، یعنی کہ بیوہ کو۔